आप पाकिस्तानी हो, ये जो पानी है ना, ये आप कश्मीरियों का खून पी रहे हो, आप हमें भूलो मत। आप पाकिस्तानी हो, ये जो पानी है ना, ये आप कश्मीरियों का खून पी रहे हो, आप हमें भूलो मत। मैं इस्लामाबाद से बाय रोड, जीटी रोड से मैं गई हूँ, सारे खुश थे दरिया जो हमारे कश्मीर से आते हैं, और हमने तराना लगाया हुआ था जेलम रोया। तो उसी वक्त मुझे और मेरी फैमिली को एहसास हुआ, मैंने कहा पाकिस्तानी लगता है अपने झगड़ों में कश्मीरियों को भूल गए। तो हम रोने लग गए, क्योंकि उनके खून से, ये इंडस वाटर ट्रीटी से नहीं आता, उनके खून से आता है, और ये ट्रस्ट वाटर है। असल इस वाटर का मालिक कश्मीर है, कश्मीर के लोग हैं और उनकी तहरीक है। तो वो मैं रोई, हम सब रोए, और हमने उस वक्त जब लाहौर पहुंचे मैंने स्पीच कर दी, और 5-6 महीने आपके पाकिस्तान में बारिश नहीं हुई थी। तो मैंने वो स्पीच की, मैंने कहा आप पाकिस्तानी हो, ये जो पानी है ना, ये आप कश्मीरियों का खून पी रहे हो, आप हमें भूलो मत। यकीन करें उस रात जब मैं तहज्जुद में थी, मैं दुआ पढ़ी थी, तो उसी वक्त रात को ऐसी बारिश शुरू हुई है कि मतलब बारिश ही बारिश पाकिस्तान जल चले। हमने देखा कि 5 अगस्त 2019 का जो मामला था आर्टिकल 370 और 35A की अब्रोगेशन का, जिसके बाद हमने यहाँ पे सरीना चौक में एक घड़ी भी लगाई थी, कश्मीरियों को इतने दिन से बंद कर दिया गया है। उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी और जनरल बाजवा जो हैं वो आर्मी चीफ थे। आप एक कहीं ना कहीं ये तासुर पाया जाता था कि पाकिस्तान ने और उस वक्त की पॉलिटिकल जो गवर्नमेंट थी उसने कंप्रोमाइज़ कर लिया मसला कश्मीर को। तो इस तासुर के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी कि वाकई कुछ ना कुछ कंप्रोमाइज़ कर लिया गया था? देखिए, मेरे हाथ में तो इख्तियार नहीं था उस वक्त की पॉलिसीज़ बनाने का, ना अब है। और मैंने तो खुलेआम हर जगह यही कहा था कि हमें फॉरेन ऑफिस के अंदर एक लीगल सेल चाहिए, क्योंकि उन्होंने एक लॉ फेयर किया है, एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से उन्होंने सारी कश्मीरियों को अपनी ज़मीन के ऊपर रेफ्यूजी बना दिया, उन्हीं को स्टेटलेस कर दिया है। एग्जैक्ट रेप्लिका किया है उन्होंने जो जूइश सेटलमेंट्स जो हो रही हैं गाज़ा के अंदर, पैलेस्टाइन के अंदर, जो इजरायली मॉडल है। और उस वक्त मैंने ये भी कहा था कि ये मामला जो है अब इंटरनेशनल अदालतों में लेके जाएं, नलिफाई करें शिमला एग्रीमेंट को, कश्मीर को ऑब्जर्वर स्टेटस दिलाया जाए यूनाइटेड नेशंस की तरफ से, और पाकिस्तान की तरफ से कश्मीर एनवॉयज़ जो है नॉमिनेट किए जाएं, और उन हाई पावर डेलीगेशंस को बाहर के ममालिक में भेजा जाए जो कश्मीरी हैं या कश्मीर के डायरेक्ट स्टेक होल्डर्स हैं, या जो एक्सपर्ट्स हैं कश्मीर इशू के ऊपर, या लॉ के एक्सपर्ट्स हैं, ह्यूमन राइट्स के हैं, या डिफेंस के एक्सपर्ट्स हैं, जो डिफरेंट फैसेट्स हैं। और मैंने यहाँ तक तजवीज़ दी थी कि जो रेफ्यूजी कैंप्स के अंदर जो लोग हैं जो मकबूजा कश्मीर से यहाँ आज़ाद कश्मीर में आए हैं, उनको बाहर लेके जाया जाए, वो अपने ऑडियोज़ बताएं, हमें ओरल डॉक्यूमेंट्रीज़ जो हैं वो चाहिए। और उसके साथ मैंने ये भी कहा कि जो LOC लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्रीज़ के जो विक्टिम्स हैं, या दहशत गर्दी जिनके ऊपर हिंदुस्तान ने किया पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर में, उनको जो है बाहर के जो थिंक टैंक्स के अंदर, बाहर के एवेन्यूज़ जो हैं, बाहर की जो चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ हैं, एम्बेसीज़ के थ्रू, और एक सेपरेट डेस्क जो है वो कश्मीर के लिए बनाया जाए। तो वो ज़्यादातर तो चीज़ें नहीं हुई हैं। अच्छा। तो मैंने तो ज़्यादातर देखा है कि स्पीचेस बड़ी हुई हैं, बड़ी चार्ज स्पीचेस हुई हैं, और जब भी कोई स्पीच किया पाकिस्तान के किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने, कश्मीरियों ने हमेशा उसको एक्नॉलेज किया, चाहे किसी भी हुकूमत है, क्योंकि वो इंटरनेशनल फ्रंट की बात। मगर जब पॉलिसी की बात आती है तो मैंने यही कहा था, हमें एक लॉन्ग टर्म कश्मीर एमरजेंसी पॉलिसी चाहिए जिसके अंदर हम नलिफाई करें शिमला को, और अब हम दुनिया के पास अपना केस बहुत स्ट्रांगली लेके जाएं कि 50 साल कोशिश की हमने कि डायलॉग हम कर लें, वो नहीं हो सका। इंडिया इज़ नॉट रेडी, और अब वो जिस हद तक चला गया है, तो अब यूनाइटेड नेशंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब अब वो नलिफाई हो गया है कि अब वो वहाँ पे फ्री एंड फेयर प्लेबिसिट कराए, क्योंकि दुनिया को यही इंप्रेशन जाता है कि इनकी बायलैटरल टॉक्स शिमला के बाद चल रही हैं, और यूनाइटेड नेशंस के ऊपर भी उस तरह प्रेशर नहीं होता है। वो कहते हैं आपस में अपनी डायलॉग बाजी, कभी क्रिकेट डिप्लोमेसी, कभी क्रॉस कल्चरल, कभी फलानी डिप्लोमेसी, कभी ट्रेड डिप्लोमेसी करते रहते हैं। एंड असल जो मुद्दा है वो कश्मीर का, जब उसके करीब आते हैं तो कोई धमाका करा देता है हिंदुस्तान, कभी कुछ करा देता है, कभी कोई मुंबई अटैक, कभी फलाना, तो वो सारा का सारा ज़ीरो ये पे आ जाता है, स्क्वायर वन पे। तो इसलिए ये इतना स्ट्रॉन्ग था। आई डोंट नो व्हाई दे डिडंट गो, मुझे नहीं समझ आ रही है कि उससे इनको किस चीज़ का डर था, खौफ था। मेरी पुराना रिकॉर्ड निकालें, इस वक्त का भी मैं कह रही हूँ, अब भी कर लें शिमला को, मत घबराएं, मत डरें। मैं इस्लामाबाद से बाय रोड, GT रोड से मैं गई हूँ, सारे खुश थे दरिया जो हमारे कश्मीर से आते हैं, और हमने तराना लगाया हुआ था जेलम रोया। तो उसी वक्त मुझे और मेरी फैमिली को एहसास हुआ, मैंने कहा पाकिस्तानी लगता है अपने झगड़ों में कश्मीरियों को भूल गए। तो हम रोने लग गए, क्योंकि उनके खून से, ये इंडस वाटर ट्रीटी से नहीं आता, उनके खून से आता है, और ये ट्रस्ट वाटर है। असल इस वाटर का मालिक कश्मीर है,
کشمیر کے لوگ ہیں اور ان کی تحریک ہے. تو وہ میں روئی, ہم سب روئے, اور ہم نے اس وقت جب لاہور پہنچے میں نے اسپیچ کر دی, اور 5-6 مہینے آپ کے پاکستان میں بارش نہیں ہوئی تھی. تو میں نے وہ اسپیچ کی, میں نے کہا آپ پاکستانی ہو, یہ جو پانی ہے نا آپ کشمیریوں کا خون پی رہے ہو, آپ ہمیں بھولو مت. یقین کریں اس رات جب میں تہجد میں تھی, میں دعا پڑھی تھی, تو اسی وقت رات کو ایسی بارش شروع ہوئی ہے کہ مطلب بارش ہی بارش پاکستان میں. اور تو اس لیے یہ ہے ان کے خون کے اوپر ان کو سودا کر لینا اور کہہ دینا جی اسماگ ڈپلومسی, بارش ہوئی ہے اسماگ ہٹ گئی, یہ ہے برکت کشمیر. تو اسی لیے ہم لوگ جو ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ایسی ہمارے لیڈران بھی جو ہیں ان کی بھی دو ٹوک پالیسی ہو. جنگ وہ کر رہے ہیں, جنگ ہم نہیں کر رہے ہیں, نہ کشمیری کر رہے ہیں, وہ قتل عام کر رہے ہیں. مگر اب پاکستان ہائی ٹائم آ گیا کہ یہ ڈیبیٹ جو ہے اس کو اب سیریسلی ہماری ریکمنڈیشنز کو لیا جائے اور ایک ہی دفعہ اس کو اسکریپ کیا جائے. انہوں نے بڑے ممالک میں جو ہے ٹریک ٹو کر لیے ہیں, مگر ہر دفعہ انہوں نے کسی بات کو نہیں مانا. پاکستان جو ہے وہ کشمیریوں کا وکیل ہے, اور ریاست پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ ہمیں کھڑی نظر آئی ہے. ابھی آرمی چیف کی جانب سے اس عزم کا اعادہ کیا گیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت وہ جو آرمی چیف کا بیان تھا اس کے اوپر انڈیا میں تل ملاٹ ہم نے دیکھی, وہ جو انہوں نے کشمیر کے حوالے سے دیا. لیکن ساتھ ہی ساتھ آزادی کا ایک بیس کیمپ بھی ہم نے بنایا تھا جس کو آزاد کشمیر کہا جاتا ہے. وہاں پہ بھی ایک حکومت ہے, وہاں پہ بھی ایک وزیر اعظم ہے, وزراء کا ایک جم غفیر ہے. اس کا کیا کردار ہے کشمیر کی آزادی میں, کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھیں جو ہمارے آرمی چیف ہیں انہوں نے 10 جنگوں کا کہا ہے. اسٹیٹ کی پالیسی ہمیشہ سے کلیئر رہی ہے کشمیر کے حوالے سے, مگر ہمارے جو پولیٹیکل پلیئرز ہیں انہوں نے آپس میں لڑائیاں کر کے ادھر کی ادھر کرتے ہیں, اور ان کی نیشنل ایشوز کے اوپر لپ سروس پہ ضرور یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ ساتھ ہیں, مگر پریکٹیکلی نہیں کوئی ان کی. دوسری بات یہ کہ بیس کیمپ, اس پہ ہم اکثر میری جب بھی کشمیر کمیٹی میں بلایا جاتا ہے ہر حکومت میں میں جاتی ہوں, 2-3 میٹنگ ضرور, اس میں میں پورے اپنی طرف سے فائلز لے کے ریسرچ کر کے یہ ایشوز ہیں کشمیریوں کے, ان طریقوں سے ہم تحریک کو منظم کر سکتے ہیں, اس طرح ہم کیمپین کر سکتے ہیں اپنے کشمیر کے لوگوں کو رہا کروانے کے لیے جو ہندوستان کی جیلوں میں جو ظلم ہو رہا ہے. ڈیموگرافک چینجز کے حوالے سے ایک بات ہے, موبلائزیشن آف ریسورسز, لوکل سپورٹ, لوکل ٹریننگ ورک شاپس ہمیں چاہیے. اے جے کے کی یوتھ کی سوشل میڈیا کیمپینز کے حوالے سے, چاہے وہ ٹویٹر ہے, چاہے وہ فیس بک ہے, چاہے وہ انسٹاگرام ہے, چاہے شارٹ ویڈیوز بنانے کی بات ہے, چاہے ہیش ٹیگس کو وائرل کرنا ٹک ٹاک کے اوپر, اس کے اوپر باقاعدہ ٹریننگ ورک شاپس ہونی چاہیے یونیورسٹیز کے اندر جو فوکس کر رہی ہوں تحریک آزادی کشمیر کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے. اس کے ساتھ کمیونٹی انگیجمنٹ چاہے وہ ڈفرینٹ واکس آف لائف ہے, لائرس کے اندر بھی تحریک آزادی کشمیر کے لیے جو ہے ہم لوگوں کی کمیٹیز ہونی چاہیے, اسٹوڈنٹ باڈیز ہونی چاہیے ہماری, جو کہ ہر وقت ایکٹیو ہوں, جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہو تو ان کی طرف سے فوراً جو ہے اس کے اوپر اپڈیٹ کیا جائے, اس کے اوپر پروٹیسٹ کرائی جائیں, سوشل میڈیا کیمپینز کی جائیں, اس کے اوپر سیمینارز کرائے جائیں. پھر پولیٹیکل یونٹی, جتنی سیاسی پارٹیز ہیں آزاد کشمیر کی آپس میں ان کو ایک, جو میں نے 5 اگست کے ٹائم پہ بھی ان کو کہا تھا کہ آپ سب مل کے خدارا آپ نکلیں, اکٹھے نکلیں, ساری پارٹیز اپنے جھنڈوں کو چھوڑیں اور ایک یونیفائڈ وے میں تحریک آزادی کشمیر کے لیے پورے آزاد کشمیر کے لیے ایک پہیا جام ہڑتال کے ساتھ ایک عوامی جو ہے ایک جو ہمیں ضروری ہے اس وقت کہ عوام کی پارٹیسپیشن ہو ہزاروں کی تعداد میں اس ظلم و ستم اور مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ سالیڈیرٹی کے لیے. پولیٹیکل یونٹی, فارم یونیفائڈ پولیٹیکل جو یونٹی کا فرنٹ ہو جس کے اندر وہ سارے لوگ ہوں, اے پی ایچ سی کے لوگ تو کر رہے ہوتے ہیں ہر وقت, ان کی طرف سے الگ الگ مسجدوں میں لوگ پروٹیسٹ نہ کریں, ایک یونیفائڈ وے میں. پھر ہمیں فاسٹر کرنی پڑے گی فیوچر کی یوتھ لیڈرشپ, ٹرین کرنی پڑے گی جن کی ایکسپرٹیز ہوں ایڈوکیسی کے اوپر, مقبوضہ کشمیر کی تحریک کے اوپر, یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز کے اوپر, انٹرنیشنل لاء کے اوپر, اور ڈاکیومنٹ کریں اورل ہسٹریز مقبوضہ کشمیر کی جو فیملیز, میں ان کو ریفیوجی نہیں کہتی, آپ بھی نہیں ان کو کہتے کیونکہ آزاد کشمیر ان کا گھر ہے, وہ ڈسپلیسڈ کشمیریز ہیں, ان کی فیملیز کی اورل ڈاکیومنٹریز, یو آر اے جرنلسٹ, یو آر اے کشمیری, ان کی فوٹیجز جو ہیں ریلز بنائیں, ان کو ریڈیو چینلز کے اوپر بلایا جائے, اور اس میں آپ بھی میجر رول پلے کر سکتے ہیں. اس کے اندر انٹرنیشنل کانفرنسز کتنا ضروری ہے آزاد کشمیر میں کرانا. 5 اگست کے بعد کون سی ہائیسٹ لیول کی ہوئی ہے جس میں کوئی ورلڈ لیڈرز, مجھے تو کوئی نہیں یاد, تو آپ بتائیں. تو